बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक गिलास पानी लें और इस पर अल्लाह ताला के ये नाम पढ़कर मरीज़ को पिला दें। जिस तरह की बीमारी है, जितनी पुरानी बीमारी है, डॉक्टर्स ने इलाज कर दिया है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं। अपने अल्लाह को पुकारें। जिस अल्लाह ने बीमारी भेजी है वही अल्लाह बीमारी से भी शफा देगा इंशाअल्लाह। प्यारे भाइयों, हमारा आज का ये अमल बहुत ही लाजवाब है। अल्लाह ताला की सफ़ाती नामों का अमल है। बताए गए तरीके पर आप इस अमल को करें और मरीज़ को ये पानी पिलाएं। अल्लाह के फजलो करम से शिफा हासिल होगी। अमल आपने कब करना है, कैसे करना है और मरीज़ को ये पानी कैसे इस्तेमाल करवाना है, मुकम्मल तफसील आपको बताऊंगी। लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप से गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। प्यारे भाइयों, मेरी बहनों, कुरान पाक की आयत है, जब मैं बीमार होता हूँ तो वही अल्लाह मुझे शफा देता है। और ये अल्लाह के पैगंबर के कलमात हैं जो कुरान में बयान हुए हैं। और इन कलमात के साथ अल्लाह ताला ने पूरी इंसानियत को ये बात बताई है कि शफा देने वाली ज़ात अल्लाह ही की है। इसलिए हर इंसान को चाहिए कि जब बीमार हो तो अल्लाह ही से शफा तलब कर दें। सेहत की नेमत एक अजीम नेमत है, लेकिन सेहतमंद कारमल ज़िंदगी गुजारने वाले लोग इसे नेमत की कदर नहीं करते। आमतौर पर हम लोग सेहतमंद रहते हैं और शुरू दिन से ही सेहत हमें नसीब होती है, इसीलिए हम इसे मामूल की ज़िंदगी समझते हैं। ये हमें कोई ख़ास बात नहीं लगती। सेहत की इस अजीम नेमत पर हम अपने रब की शुक्रगुजारी करना तो दूर की बात है, इसकी नाशुक्री, नाफरमानी, गफलत को सरकोशी और बगावत का अतकाब में मुसलसल करते रहते हैं। ऐसे में रब की रहमत को जोश उतरता है। हमारा मेहरबान रब देख रहा होता है कि बंदा अगर इसी तरह गाफिल रहा तो जहन्नम की सज़ा और अब्दी पकड़ का शिकार होगा। या जन्नत के जिन दर्जात को ये हासिल कर सकता है, इनसे महरूम रह जाएगा। चनाचे ऐसे में अल्लाह ताला बीमारी को भेजते हैं ताकि अपने बंदे को गुनाहों से पाक करें। प्यारे भाइयों, और याद रखें कि इलाज करवाना मना नहीं है, सुन्नत समझ कर इलाज करवाना चाहिए, लेकिन यकीन अल्लाह की ज़ात पर होना चाहिए और अल्लाह ही से शफा तलब करनी चाहिए। प्यारी बहनों और प्यारे भाइयों, इसलिए हमारा आज का वजीफ़ा अल्लाह की ज़ात से शफा तलब करने के हवाले से है। ये वजीफ़ा और इस बीमारी के लिए है कि जिसको डॉक्टर्स ने लाइलाज करार दे दिया है, क्योंकि अल्लाह ताला के यहाँ कोई बीमारी लाइलाज नहीं है। और अक्सर औकात माशरे में ऐसे केसेस हैं कि डॉक्टर्स ने लाइलाज किए और वही मरीज़ कई सालों तक ज़िंदा रहा। ये फ़ैसले अल्लाह के हैं, तो आप इस अमल को किसी भी बीमारी के लिए कर सकते हैं। शुगर के लिए भी ये अमल बहुत मौजूद है। जिन लोगों को शुगर की वजह से जिस्म पर ज़ख्मों का सामना है, ज़ख्मों की वजह से परेशान हैं, वो भी इस अमल को करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा तो बहुत जल्द शफा होगी और जितना यकीन के साथ अमल किया जाएगा इतना ही जल्द शफा होगी। प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, आए चलते हैं अपने अमल की जानिब और आपको बताते हैं कि आपने ये अमल कैसे करना है, जो कि अल्लाह ताला के सफ़ाती नामों का अमल है। सबसे पहले तो आप ये सुन लीजिए कि अमल को आपने 13, 14 और 15 तारीख को करना है। और ये तरीकी जो आपको बताई गई है ये अंग्रेज़ी महीने की नहीं बल्कि चाँद की तरीके हैं। यानी आपने चाँद की 13, 14 और 15 तारीख को ये अमल करना है। इन दिनों को यकमे बयान भी कहा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन दिनों में अक्सर रोज़ा रखा करते थे। इस अमल का तरीका आपने गौर से और तवज्जो के साथ सुनना है और इस तरतीब से आपने ये अमल करना है जिस तरीके पर आपको बताया जाएगा। इस अमल का तरीका यह है कि सबसे पहले आपने एक मरतबा दरूद पाक पढ़ना है। बेहतर ये है कि दरूद इब्राहिम पढ़ लें
اور اس کے بعد آپ نے ان ناموں کا ورد کرنا ہے، یا اللہ، یا مجید ہوں۔ ان ناموں کا آپ نے 313 مرتبہ ورد کرنا ہے، اور آپ نے آخر میں ایک مرتبہ پھر دوبارہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس عمل کو مکمل کرنے کے بعد آپ نے پانی کے گلاس پر دم کر دینا ہے اور مریض پر بھی دم کر دینا ہے۔ مریض کو آپ نے یہی پانی استعمال کروانا ہے، اور اس عمل کو آپ نے 3-4 دن جاری رکھنا ہے، یعنی چاند کی 13، 14 اور 15 تاریخ تک آپ نے اس عمل کو جاری رکھنا ہے۔ اس عمل کو آپ فجر کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں۔ زیادہ بہتر ہے کہ آپ فجر کی نماز کے بعد کریں، البتہ آپ کسی بھی ٹائم یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اور آپ جس مریض اور جس مرض کے لیے عمل کیا جا رہا ہے، اس کی شفا کے لیے کی نیت سے عمل کیا جائے۔ بہتر یہی ہے کہ مریض خود اس عمل کو کرے، لیکن اگر مریض نہ کر سکے تو پھر مریض کے لیے یہی بہتر ہے کہ اس کے قریبی رشتہ دار اس عمل کو کر سکتا ہے، یعنی بہن، بھائی، والدین یا کوئی بھی گھر کا فرد مریض کے لیے اس عمل کو شروع کر دے اور اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ کرتے ہوئے اس عمل کو کریں۔ پیارے بھائیو، جیسا کہ پہلے بھی ذکر ہوا ہے کہ شوگر کے لیے بھی یہ عمل بہت ضروری ہے، لہٰذا شوگر کے مریض کو چاہیے کہ عمل کو کرنے کے بعد اپنے اوپر بھی دم کرے اور پانی پر بھی دم کرے۔ جب پانی پیے تو اس سے تھوڑا سا پانی بچا لے اور اس پانی کو اپنے زخموں پر لگائے۔ انشاءاللہ ایسا کرنے سے زخم ٹھیک ہو جائیں گے۔ اور یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں اتنی طاقت ہے کہ چند ہی دنوں میں انشاءاللہ مریض کو شفا حاصل ہوگی، زخم ٹھیک ہوگا۔ جس بھی بیماری کے لیے اس عمل کو کیا جائے گا، اس سے اللہ کی فضل سے شفا حاصل ہوگی۔ اور پہلے بھی بتایا گیا کہ معمول یقین ہوتا ہے، اس لیے جب بھی کوئی وظیفہ کریں یا پھر اللہ سے دعا مانگے تو ضروری ہے کہ پوری یقین کے ساتھ دعا مانگی جائے، یقین کے ساتھ کہ نماز کی پابندی کو یقینی بنایا جائے، کیونکہ بے نمازی کی دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ پیاری بہنوں اور میرے بھائیوں، آپ اپنی بیماری کا علاج کروا کر تھک چکے ہیں اور دم درود بھی کروا چکے ہیں، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا، تو آپ اس عمل کو پوری یقین کے ساتھ کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ یقین رکھیں کہ انسان زندگی سے مرطوب ہے، اس حالت میں صرف اللہ کی ذات ہے۔ انسان پر کبھی خوشی کی حالات آتے ہیں تو کبھی پریشانی کے، کبھی یہ صحت کے مزے لیتا ہے تو کبھی بیماری سے لاچار ہوتا ہے، کبھی اس پر رزق کے فاقے ہوتے ہیں تو کبھی رزق کے لیے پریشان ہوتا ہے۔ یعنی انسان کی زندگی میں اتراؤ چڑھاؤ آتا ہی رہتا ہے، کبھی وسائل تو کبھی مسائل۔ یہ تمام چیزیں انسان کی زندگی کا حصہ ہے۔ یاد رہے کہ خود اللہ رب العزت قرآن پاک میں اپنے بندوں سے فرماتا ہے کہ مجھے میرے اسماء الحسنی سے ذریعے پکارا کرو، اور جب اللہ کو ان کے نام کے ساتھ پکارا جائے تو اللہ اپنے بندے کی جانب متوجہ ہوتا ہے اور اپنے بندے کے پکار کو اور اپنے بندے کی دعا کو قبول فرماتا ہے۔ اس لیے چاہیے کہ اللہ سے ہر وقت اپنے لیے صحت کی دعا مانگی جائے، وہ ضرور قبول فرمائے گا۔ پیارے بھائیو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اللہ حافظ۔